ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। सियासी मफाद से बालातर होकर अवाम को रिलीफ फराहम करना वक्त का अहम तकाजा है। शहबाज शरीफ का कहना है कि मुल्क को दरपेश मसाइल को हल करने के लिए सबको मिलकर काम करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चौधरी शुजात के बेटे चौधरी सालिक को वफाकी काबीना में शामिल करने का फैसला किया है। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों में झड़प, मेजर शाहिद बशीर शहीद। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेज में शदीद फायरिंग का तबादला हुआ था। शुक्रिया जिंदा दिलाने लाहौर, आपने तारीख रकम कर दी। PTI रहनुमा और सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करने पर मुबारकबाद। चंद हफ्तों बाद एक बार फिर इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान का हल्फ उठाएंगे। तारीखी इक़दाम, पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कार्रवाई की लाइव स्ट्रीमिंग होगी। काबीना में नए वज़रा की शमूलियत, सदर आरिफ अलवी ने हल्फ लिया। इज्जत का रास्ता यही है कि मुनहरिफ रुकन मुस्ताफ़ी होकर घर जाएं, सुप्रीम कोर्ट की रिमार्क्स। हमजा शहबाज से हल्फ ना लेने का केस, लाहौर हाई कोर्ट ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा स्पीकर असम्बली हल्फ लेने का पाबंद होता है। हमजा शहबाज की दरख्वास्त पर स्पीकर को फरीक नहीं बनाया गया। तसादुम नहीं चाहता मगर इम्पोर्टेड हुकूमत को किसी सूरत तस्लीम नहीं करूंगा। इमरान खान ने कहा खजाना लूटने वाले डाकुओं को कौम पर मुसल्लत किया गया। जमानत पर रिहा शख्स वजीर आजम बन गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से MQM के रुकन कौमी असम्बली खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुलाकात की। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने MQM की जानिब से वज़ीर आज़म को मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी कराई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत में इत्तेहादी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन के बेटे चौधरी सालिक को भी काबीना में शामिल करने का फैसला किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चौधरी सालिक को वफाकी काबीना का हिस्सा बनाने का फैसला किया है। रुकन कौमी असम्बली चौधरी सालिक कल वफाकी वज़ीर का हलफ उठाएंगे, ताहम अभी ये वाज़ेह नहीं कि उन्हें कौन सी वज़ारत दी जाएगी। गुज़िश्ता रोज़ आसिफ अली जरदारी ने चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात की थी और कहा था कि वह चौधरी सालिक को काबीना में शामिल करना चाहते हैं। ISPR ने कहा कि झड़प में दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी को निशाना बनाया। ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई से दहशतगर्द पसपा होकर फरार हो गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान झड़प में मेजर शाहिद बशीर बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तानी फौज के ताल्लुकात आमा बलूचिस्तान में आवारान के करीब काहान में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों में झड़प हुई। इस दौरान दहशतगर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेस में शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें मेजर शाहिद बशीर बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए और एक सिपाही जख्मी हुआ। तर्जुमान का कहना था कि सिक्योरिटी फोर्सेस कौम के ताउन से बलूचिस्तान का अमन सबुताज करने की कोशिश नाकाम बनाने के लिए पुरअज़म है। याद रहे 2 रोज कबल सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों में शुमाली वजीरिस्तान के इलाके दत्ताखेल में झड़प हुई। शदीद फायरिंग के तबादले में दहशतगर्द फरीद अहमद मारा गया था। तर्जुमान पाक फौज का कहना था कि मारे गए दहशतगर्द से असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। हलाक दहशतगर्द फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाई में मुलव्विस था। PTI रहनुमा फैसल जावेद ने समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा कि पूरी कौम ने फैसला सुना दिया, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। ये तब्दीली नहीं बल्कि अब इनकलाब आ रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। PTI रहनुमा और सेनेटर फैसल जावेद ने कहा है कि शुक्रिया जिंदा दालान लाहौर, आपने तारीख रकम कर दी। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करने पर मुबारकबाद। PTI रहनुमा फैसल जावेद ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा कि पूरी कौम ने फैसला सुना दिया, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। ये तब्दीली नहीं बल्कि अब इनकलाब आ रहा है। सेनेटर फैसल जावेद ने अपने ट्वीट में मजीद लिखा कि चंद हफ्तों बाद एक बार फिर इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान का हलफ उठाएंगे। सेनेटर फैसल जावेद ने लाहौर के कामयाब जलसे पर
اہل لاہور کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ شکریہ زندہ دالان لاہور، آپ نے تاریخ رقم کر دی، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کرنے پر مبارکباد۔ سپریم کورٹ کے جسٹس منیب اختر نے صدارتی ریفرنس کی سماعت میں ریمارکس دیے کہ عزت کا راستہ یہی ہے کہ منحرف رکن مستعفی ہو کر گھر جائیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ تحریک انصاف کے وکیل علی ظفر نے دلائل دیے کہ 63A کو شامل کرنے کا مقصد ہارس ٹریڈنگ کو ختم کرنا تھا۔ 63A کی خلاف ورزی آئین کی خلاف ورزی ہے، اس کے نتیجے میں ووٹ شمار نہیں ہوگا، ووٹ کاسٹ ہوگا لیکن گنا نہیں جائے گا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ چاہتے ہیں آرٹیکل 63A پر جلد از جلد اپنی رائے دیں، ضمیر کے مطابق جو آئین کے تحت درست لگتا ہے وہ کرتے ہیں، دعا ہوتی ہے کہ ہمارے فیصلوں سے ملک میں بہتری ہو۔ مسلم لیگ نون کے وکیل نے کہا کہ عدالت کے سامنے اب کوئی مواد نہیں کہ اراکین کیوں منحرف ہوئے، رشوت لینے کے شواہد ہیں، نہ ہی یہ معلوم کہ ضمیر کی آواز پر منحرف ہوئے، رکن کیوں منحرف ہوا یہ شواہد دینا اس کا کام نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ملک کو میچور جمہوریت کی طرف لے کر جانا ہوگا، جس کے لیے ضروری ہے قانون ساز سے حاصل گفتگو کریں۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ عزت کا راستہ یہی ہے کہ منحرف رکن مستعفی ہو کر گھر جائیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ سیاست دانوں کو قربانیاں دینی ہوں گی۔ عدالت نے کیس کی سماعت عید کے بعد تک ملتوی کر دی۔ دوسری جانب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ کی عدالت کی کارروائی کو ٹرائل کے طور پر محدود پیمانے پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ ٹرائل کی کامیابی کے بعد ویب سائٹ پر کوئی بھی عدالتی کارروائی لائیو دیکھ سکے گا۔ لائیو اسٹریمنگ کے لیے ہائی کورٹ کے IT ڈپارٹمنٹ نے چیف جسٹس کی کورٹ میں سسٹم نصب کر دیا ہے۔ صدر نے نئے وزراء سے حلف لے لیا، 3 وفاقی وزراء اور 1 وزیر مملکت کابینہ میں شامل ہو گئے۔ صدر مملکت عارف علوی نے وزراء سے حلف لیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے مختصر فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ گورنر پنجاب حلف لینے سے انکار نہیں کر سکتے، صدر پاکستان کسی اور کو حلف لینے کے لیے نامزد کریں، صدر پاکستان کو عدالتی فیصلے کی کاپی بھجوائی جائے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حمزہ شہباز سے حلف نہ لینے سے متعلق لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے عدالت کو بتایا کہ گورنر پنجاب کے ساتھ میٹنگ کی 2-3 وجوہات عدالت کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ گورنر کے ساتھ اسپیکر اسمبلی حلف لینے کا پابند ہوتا ہے۔ حمزہ شہباز کی درخواست میں اسپیکر کو فریق نہیں بنایا گیا، گورنر کوئی ربڑ اسٹیمپ نہیں۔ چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ جنرل سے استفسار کیا کہ گورنر پنجاب کی جانب سے حلف نہ لینے کا کوئی جواز ہے۔ صدر نے کہا کہ میں وزیر اعظم سے حلف نہیں لے سکتا، بیمار ہوں، جس پر ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا کہ گورنر پنجاب سمجھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کا انتخاب قانون اور آئین کے مطابق نہیں ہوا۔ ایک خاتون MP تشدد کی وجہ سے زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اس کا مطلب ہے سب کچھ روک دیا جائے۔ چیف جسٹس امیر بھٹی نے کہا کہ 21 دنوں سے پنجاب میں حکومت نہیں ہے، آپ کو اندازہ ہے صوبہ کیسے چل رہا ہے، یہ الیکشن بھی جیسے ہوا سب کورٹ کے علم میں ہے۔ عدالت کے حکم پر چیف منسٹر کا الیکشن ہوا، جس طرح سے چیف منسٹر کے الیکشن میں تاخیری حربے استعمال کیے گئے سب پتہ ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا کہ اس کیس کو پیر تک ملتوی کیا جائے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ کیوں مہلت دی جائے آپ کے پاس تو اس کے علاوہ کام ہی نہیں، گورنر پریس کانفرنس کر رہے ہیں تو کیا اس کیس کے لیے ٹائم نہیں ان کے پاس؟ لاہور کے مینار پاکستان میں PTI جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ ہم تصادم نہیں چاہتے مگر امپورٹڈ حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے، جس سے بھی غلطی ہو گئی اب اس کا ازالہ یہ ہے کہ جلد سے جلد الیکشن کروائے جائیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ جس سے بھی غلطی ہوئی اب مسئلے کا ایک ہی حل جلد از جلد الیکشن ہے۔ ہم تصادم نہیں چاہتے مگر نئے انتخابات تک اپنی پرامن جدوجہد جاری رکھیں گے اور امپورٹڈ حکومت کو کسی صورت تسلیم نہیں کریں گے۔ لاہور کے مینار پاکستان میں PTI جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ جب ہم IMF سے چھٹکارا حاصل کرنے ہی والے تھے کہ انہوں نے سازش کر دی۔ عمران خان نے کہا کہ توشہ خانہ کے حوالے سے مجھ سے منسوب کر کے باتیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا میں نے قانون کے مطابق 50% رقم ادا کر کے تحائف خریدے اور توشہ خانہ سے حاصل ہونے والی رقم سے اپنی رہائش گاہ کے اطراف کی سڑکیں بنوائیں، جس سے عوام کو بھی فائدہ ہوا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ خزانہ لوٹنے والے ڈاکوؤں کو قوم پر مسلط کیا گیا، ضمانت پر رہا شخص وزیر اعظم بن گیا،
जबकि उसके बेटे हमजा शहबाज को वजीर आला बना दिया गया। उन्होंने कहा कि जरदारी पर अरबों रुपए करप्शन के केसेस हैं, वजीर आला पर भी केसेस हैं। मैंने वजारत उज़्मा में उन केसेस को आगे बढ़ाने की बहुत कोशिश की मगर नाकाम रहा। जिन लोगों को जेल में होना था वो वजीर आजम बन गए या वजीर आला बनने की कोशिश कर रहा है। ये बड़े बड़े डाकू हर साल 15 अरब रुपए बाहर भेजते हैं। मैं किसी से कोई तसादुम नहीं चाहता और ना ही मुल्क से बाहर जाऊंगा। अलबत्ता इम्पोर्टेड हुकूमत को किसी सूरत तस्लीम नहीं करूंगा और नए इंतखाबात तक जद्दोजहद जारी रखूंगा। चेयरमैन पीटीआई ने कारकुनान को तैयार रहने की हिदायत की। पीटीआई कारकुनान समेत तमाम पाकिस्तानियों बशमूल पीपी और नून लीग के कारकुनान गली गली महल्ले महल्ले तैयारियां शुरू करें। जब मैं इस्लामाबाद की कॉल दूं तो आपको भरपूर तैयारी के साथ पहुंचना है। हम कभी भी इस सिलेक्टेड इंपोर्टेड हुकूमत को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। एक ही तरीका है, जिनसे भी गलती हो गई एक ही तरीका है गलती ठीक करने का, फौरी इलेक्शन करवा। ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ग्लोबल मेमन टीवी।